अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सब्जेक्ट उर्दू क्लास 7। हमारा जो आज का टॉपिक है रामचंद्र जी। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हो कि हमने इसका पहला हिस्सा पढ़ा है। आज हमें पेज नंबर 30 से शुरू करना है। यह है लास्ट पैरा। रामचंद्र जी को वनवास गए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि राजा दशरथ की वफात हो गई। अब भरत को राजगद्दी पर बैठने के लिए कहा गया, लेकिन वो चूंकि रामचंद्र जी से बेपनाह मोहब्बत करते थे, इसलिए उन्होंने गद्दी पर बैठने से इनकार कर दिया। वो रामचंद्र जी को ढूंढने निकल पड़े। रामचंद्र जी अपने बाप का हुक्म पूरा करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने भरत की फरमाइश ठुकरा दी और अयोध्या वापस आने से इनकार कर दिया। भरत को मायूसी हुई। फिर रामचंद्र जी की खटाऊ से अपने साथ लाए और उन्हें गद्दी पर रखकर रामचंद्र जी के नाम से राज करने लगे। इधर रामचंद्र जी सीता और लक्ष्मण के साथ वनवास के दिन गुजार रहे थे। वहाँ लंका के राजा रावण की बहन शूर्पणखा ने रामचंद्र जी को अपने दाम मोहब्बत में फंसाने की कोशिश की। इस पर खफा होकर रामचंद्र जी के भाई लक्ष्मण ने उसकी नाक काट ली। ये देखकर रावण को गुस्सा आया और वो भेष बदलकर जंगल में रामचंद्र जी की कुटिया के पास पहुंचा। फिर सीता को जब अकेला पाया तो वहां से उसको उठाकर लंका ले गया। रामचंद्र जी को वनवास गए अभी कुछ ही दिन हुए थे। चूँकि रामचंद्र जी दित मल हुकुम कि ژٕ गژھ वनवास यानी ژٕ गژھ जंगल कि राजा दशरथ की वफात हो गई। तो युस मोह राजा दशरथ सह गुजरो आलम। अब भरत को राजगद्दी पर भरत पर बैठने के लिए कहा गया। भरतस वोनो कि रट से साम से हुकूमत, लेकिन वो चूँकि रामचंद्र जी से बेपनाह मोहब्बत करते थे। ये भरत जो था वो रामचंद्र जी से हद से ज़्यादा मोहब्बत करता था। तमस मोहब्बत रामचंद्र जी, इसलिए उन्होंने गद्दी पर बैठने से इनकार कर दिया। चूँकि रामचंद्र जी इन जुट तो भरत इन दो बन से रटने ये हुकूमत की बेमन गद्दी पे की। वो रामचंद्र जी को ढूंढने निकल पड़े। सो लोग छाड़ने छाड़ने रामचंद्र जी अपने बाप का हुक्म पूरा करना चाहते थे। चूँकि रामचंद्र जी हुक्म दितमुत कि ژٕ गژھ 14 ؤرین वनवास। तो रामचंद्र जी सह दपान बह कर पन्निस मल सुंद हुक्म पूरा। लिहाजा भरत मोन तम क्या तस मल दोपमुत ژٕ बेह 14 ؤرین वनवास यानी ژٕ गژھ जंगलस मज 14 ؤری। इसलिए उन्होंने भरत की फरमाइश ठुकरा दी। तो भरतन वोन वल वापस बेह राजगद्दी पे। इम ठुकरो रामचंद्र जी और अयोध्या वापस आने से इनकार कर दिया। तो इम गस अयोध्या की तो बह बेहम अति, लिहाजा ठुकरो इम सज मांग।
بھرت کو مایوسی ہوئی، یُس یہ بھرت أمِس گئی مایوسی، یہ گو بڑا مایوس۔ بھرت رام چندر جی کی کھٹاؤں سے اپنے ساتھ لے آئے، چونکہ بھرت أمس نے یہ بھروسے کہ یہ رام چندر جی کیا مان میون کہ شرارت سان آو سُہ واپس اور انہیں گدی پر رکھ کر رام چندر جی کے نام سے راج کرنے لگے۔ تو یہ بیہنو گدی پہ تو پتہ لوگ اتہ حکومت چلاونے رام چندر جی سٕنٛدِ ناو۔ ادھر رام چندر جی رام چندر تھی سیتا اور لکشمن کے ساتھ بیمن ست لکشمن بنواس کے دن گزار رہے تھے۔ امن حکومت دن تھی گھو سا بنواس۔ وہاں لنکا کے راجا راون اتہ لنکا شری لنکا راجا تس ناو راون کی بہن سروپ نکھا نے رام چندر جی کو اپنے دام محبت میں پھنسانے کی کوشش کی۔ تمو کرک رام چندر جی کو اپنے دام محبت میں پھنسانے کی کوشش کی۔ رام چندر جی کو پھنسانے کی کوشش۔ اس پر خفا ہو کر رام چندر جی کے بھائی لکشمن تو رام چندر جی سند بوے لکشمن اس نے اس کی ناک کاٹ لی تو ژٹ امس نس۔ یہ دیکھ کر راون کو غصہ آیا۔ یہ وچھت آو راونس کھوت شرارت چڑھنا اور وہ بیس بدل کر تم بدلو پن بیس یعنی بیکس روپس من گو سہ جنگل میں رام چندر جی کی کٹیا کے پاس پہنچ گئے۔ ووت رام چندر جی نش۔ پھر سیتا کو جب اکیلا پایا تم وچ تت سیتا اکیلا کنی زن وہاں سے اسے اٹھا کر لنکا لے گیا۔ تم کر تم لیے راون پن ست ووت لنکا۔ آج اتنا پڑھیں گے، خدا حافظ۔